कंधार से शुरू होने वाली तहरीक थी, वो 33 लोगों ने वहां पे शुरू की थी। ये मुल्ला हैबतुल्लाह उसका हिस्सा नहीं थे। और मुल्ला बरादर का ताल्लुक पोपलजे कबीले से बताया जाता है और साबिक अफगान सदर हामिद करजई का ताल्लुक भी इसी कबीले से है कि मुल्ला बरादर की अहलिया मुल्ला उमर की बहन है। तालिबान की आदत में एक और अहम नाम अब्दुल हकीम है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। इस वक्त अफगानिस्तान ना सिर्फ इंसानों बल्कि इंसानियत का भी कब्रिस्तान बन चुका है। ये वीडियो मैंने स्पेशली तैयार की है आपके लिए और इसके अंदर मैक्सिमम फैक्ट्स और ग्राउंड की सूरत हाल को आपके सामने रखा है। ये वीडियो पूरी देखने के बाद आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि अफगानिस्तान के अंदर इस वक्त सूरत हाल क्या चल रही है। क्या मुल्ला हैबतुल्लाह और सिराजुद्दीन हक्कानी की लड़ाई के बाद कोई और भी ऐसा पार्टिसिपेंट और स्टेक होल्डर है जो कि इक़्तिदार का वारिस कहलाया जा सकता है। इस हवाले से एक पूरी रिपोर्ट मैंने दी है और आपको बताया कि मुल्ला हैबतुल्लाह के और सिराजुद्दीन हक्कानी के अलावा और कौन कौन सी ऐसी शख्सियात हैं जो कि बड़ी ही एक्टिवली तालिबान की सरबराही की रिस्पॉन्सिबिलिटी ले सकती हैं। ये लड़ाई इस वक्त अपने फाइनल फेज के अंदर दाखिल हो चुकी है। खित्ते के अंदर ताकतें अपनी अपनी सफबंदियां कर चुकी हैं और मामला जो है वो अब फाइनल राउंड में दाखिल हो चुके हैं। कुछ महीनों से हमें इशारे मिल रहे हैं कि तालिबान के सरकर्दा रहनुमाओं के दरमियान सब अच्छा नहीं है, मामला गड़बड़ है और बहुत कुछ छुपाया जा रहा है। हालांकि पूरे मुल्क में बज़ाहिर इनकी गिरफ्त जो है वो मजबूत दिखाई देती है, लेकिन उसके बावजूद आखिर ऐसी हकीकत क्या है कि अफगानिस्तान में तालिबान इस्लामी तहरीक को दूसरी मरतबा इक़्तिदार में आए अभी सिर्फ 3 साल का अरसा गुजरा है, लेकिन इक़्तिदार की इस जंग में जो सारा मंजरनामा है वो खुल के सामने आना शुरू हो गया है, जिसमें बज़ाहिर तो बहुत सारे ग्रुप हैं, लेकिन अफगानिस्तान में 2 बड़े इस गेम के असल खिलाड़ी जो है वो कहलाए जा रहे हैं, जिसमें इक़्तिदार की रसाकशी इस वक्त हो रही है। ये किस हद तक कामयाब होती है बज़ाहिर इसका जवाब आना अभी बाकी है, लेकिन हमें इस बात को भी नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए कि अफगानिस्तान में कोई भी हुकूमत चंद साल की ही मेहमान होती है और उसके बाद वहां पे अदम इस्तेहकाम शुरू हो जाता है। और आज हमें इसमें एक ग्रुप काबुल का और दूसरा कंधारी नजर आ रहा है। बज़ाहिर तो एक है, लेकिन इस्लाम के अमली नफाज के हवाले से इनके दरमियान इख्तलाफात शदीद से शदीद तर होते जा रहे हैं। तालिबान के जो अमीन हैं मुल्ला हैबतुल्लाह पर तनकीद करने वाले सिराजुद्दीन हक्कानी को मगरिब तब्दीली का चेहरा समझ रहा है, लेकिन क्या ये कैलकुलेशन ठीक है? इसमें कोई शक नहीं कि इनमें इतनी ग्रुप बंदी हो चुकी है कि आने वाले दिनों में इनका एक साथ चलना मुमकिन नजर नहीं आ रहा। और अब सिराजुद्दीन हक्कानी का इस्तीफा देना और तालिबान अमीर हैबतुल्लाह का इसे मंजूर कर लेना शायद नई खून रेजी की दावत दे रहा है। अहम तरीन मसला कंधार और काबुल के दरमियान कई फिक्री इख्तलाफात पर है, लेकिन ये सिर्फ इनका मसला नहीं है, बल्कि अफगानिस्तान के मशरिक में मुतहरिक कई सल्फी तंजीमों बल्कि खुद दाइश जो वहाँ मौजूद है और जिसकी मौजूदगी को आज तक तालिबान वहाँ पर मानने के लिए तैयार नहीं है, वो सब ख्वातीन को उनके बुनियादी हकूक से महरूम रखने को अपना एक दीनी फरीज़ा तस्वुर करते हैं। सिर्फ यही नहीं बल्कि इंसानी हकूक का एहतराम करने के लिए अपने वादों के बावजूद तालिबान ने हुकूमत संभालने के बाद मुल्क पर शरीयत पर मबनी कवानीन को अपनी सोच के मुताबिक मुस्तकिल तौर पर नाफिज किया, जिसमें इन्होंने सरेआम फांसियां और कोड़े भी शामिल हैं और इन पर अमल भी किया। तालिबान ने ख्वातीन के लिए तालीम, मुलाजमत, आज़ादी तकरीर और नकलो हरकत और लिबास के हकूक पर सख्त पाबंदियां आयद की और एहतजाज करने वाली ख्वातीन को हरासा किया गया, उन्हें धमकियां दी गई, उन्हें हिरासत में लिया गया, उन्हें गिरफ्तार किया गया, तशद्दुद किया गया, जबरी तौर पे उनको गायब किया गया और ख्वातीन को महरम के बगैर सफर करने से रोकने के साथ साथ इनके सेकेंडरी स्कूलों यूनिवर्सिटियों में दाखिले पर पाबंदी लगाई गई। अगर इन्हें घर से बाहर जाना हो तो अपने जिस्म और चेहरे को मुकम्मल तौर पर ढांप कर बाहर निकलना होगा और 60,000 ख्वातीन जो हैं वो ब्यूटी सैलून पर और जिम पर पाबंदी लगाने से बेरोजगार हो गई। हत्ता कि
پولیو ویکسین پر بھی پابندی عائد کی گئی. آج تک مرکزی شورا کا جو قیام عمل میں نہیں لایا جا رہا، جس میں امیر سے لے کر تمام لوگوں کے احتساب کو دیکھا جاتا ہے یا فیصلے پر نظر ثانی کی جا سکتی ہے، بلکہ اس وقت تمام فیصلے ملا ہیبت اللہ اخونزادہ کی کچن کیبنٹ میں کیے جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے ان کی اس شریعت پر اور ان کے اس آمرانہ نظام پر بہت زیادہ سوال اٹھنا شروع ہو گئے ہیں. یہ کیسا اسلامی نظام ہے؟ دسمبر میں خلیل حقانی کا ایک خودکش بم دھماکے میں مارے جانا، مولانا حامد الحق کی خودکش بمبار کے ہاتھوں شہادت، جہاں ایک المیہ ہے وہاں افغانستان میں ایک نئی خون ریزی کو بھی دعوت دے رہا ہے. طالبان کے نائب وزیر اعظم عبدالسلام حنفی نے کابل یونیورسٹی میں ایک اجلاس میں کہا کہ مفتی کا فرض یہ نہیں کہ بتائے کہ حرام کیا ہے، بلکہ جب وہ کسی چیز سے منع کرتا ہے تو اس سے اس کا متبادل بھی فراہم کرنا چاہیے. وہ آپ کو یاد ہے کہ شیر محمد عباس ستنگزئی کا جو لڑکیوں کی تعلیم کے حوالے سے جو بیان تھا، جس میں انہوں نے بہت زیادہ ملا اخونزادہ کو نشانہ بھی بنایا اور اس کے بعد پھر اس کو بھاگنا پڑا وہاں سے. ویسے تو سارے یہ سمجھتے ہیں کہ یہ سب ایک ہے، لیکن آپ اس بات سے اندازہ لگا لیں کہ جب سراج الدین حقانی اور ایک اور طالبان لیڈر ندا محمد ندیم جو کہ خواتین کی تعلیم پر پابندی کے حامی ہیں، انہوں نے کہا کہ جناب یہ سراج الدین حقانی کی طرف اشارہ کرتے کہ ان جیسے لوگ جو ہیں وہ خدا اور اسلامی نظام کے دشمن ہیں، یہ کافروں کے حامی ہیں، یہ مرتد اور حتیٰ کہ کافر تک قرار دے دینا اور یہ کہنا کہ علماء ہی ایسے افراد کا مقابلہ کر سکتے ہیں، یہ وہ الفاظ ہیں اس نے وہاں پہ بیٹھ کے سراج الدین حقانی کو ہٹ کرنے کے لیے استعمال کیے. اور سراج الدین حقانی نے اس کے جواب میں خبردار کیا کہ صورتحال اس نہج پر پہنچ چکی ہے کہ جہاں اب طالبان حکومت کے پاس لوگوں کے سوالوں کا جواب نہیں ہے. ان کا اپنے کچھ ساتھیوں پر مذہب پر اجارہ داری کا الزام عائد کرنا اور یہ کہنا کہ وہ اسلام کی بدنامی کا باعث بن رہے ہیں اور ہمیں خود کو مذہب کا ٹھیکیدار نہیں سمجھنا چاہیے. پورے منظر کو سمجھنے کے لیے کافی ہے کہ ماہرین نے خبردار کیا ہے کہ طالبان کے اندر تقسیم، تشدد اور یہاں تک کہ ایک نئی خانہ جنگی کا باعث بن سکتی ہے. اس سے بڑھ کر ایک بات کہ 56 اسلامی ممالک کی لڑکیوں کی تعلیم کی پالیسی کیا غلط ہے. صرف افغانستان ہی شریعت کو سمجھتا ہے. قندھاریوں کو شکایت ہے کہ فوجی طاقت حقانیوں کے ہاتھ میں مرکوز ہے اور حقانیوں کو اعتراض ہے کہ قندھاری طالبان نے زیادہ تر سرکاری نوکریاں چھین لی ہیں. لیکن یہ سب باتیں اب ماضی کا حصہ ہو چکی ہیں. اب تو ایک نیا کھیل شروع ہو چکا ہے، یا آپ یہ کہہ لیں کہ رولز آف گیم جو ہیں جہاں پاکستان میں بدلے ہیں وہاں افغانستان میں بھی بدل چکے ہیں. طالبان کی سینئر قیادت خاص طور پر تقسیم کا شکار ہے، جس کے کچھ ارکان مفاہمت کے خواہاں ہیں اور دوسرے سخت گیر نظریات پر قائم ہیں. عبدالرشید دوستم، ایک سابق افغانی نائب صدر نے طالبان کے خلاف جنگ لڑنے کا عزم ظاہر کیا ہے اور کسی بھی ملک نے ابھی تک طالبان کی حکومت کو تسلیم نہیں کیا ہے. افغانستان بحران کی حالت میں ہے. بہت سے لوگ امریکی امداد بند ہونے سے ملک میں انسانی المیہ کی خطرناک صورتحال کو جنم لیتے دیکھ رہے ہیں. بڑھتی ہوئی تقسیم طالبان کی صفوں میں بغاوت کا باعث بن رہی ہے اور طالبان کبھی بھی ایک مربوط یا متحد تنظیم نہیں رہے. طالبان کے لیے اس وقت سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ ان کے مخالفین کمزور ہیں. کیا وہ واقعی کمزور ہیں؟ یہ سمجھنا ہوگا. ایک اور اہم نکتہ یہ بھی ہے کہ حقانی کے پاس قیادت کا مذہبی جواز نہیں ہے جو طالبان میں خاص طور پہ پایا جاتا ہے. کیا اس کے بغیر وہ آگے بڑھ سکیں گے؟ طالبان رجیم میں کچھ حلقے طالبان قیادت ملا ہیبت اللہ کو چیلنج کر سکتے ہیں اور ان کے خلاف بغاوت کا اعلان کر سکتے ہیں، لیکن کیا وہ انہیں برطرف کر کے ایک مستحکم حکومت بنا سکتے ہیں؟ یہ سارا پس منظر خود افغانستان بلکہ پاکستان اور دیگر ہمسایوں کے لیے ایک خوفناک منظر نامہ ہے. 1 ماہ قبل طالبان کے امیر کی جانب سے ایک حکم نامہ جاری ہوا جس کے مطابق وزیر داخلہ
वजीर दिफा और तालिबान की खुफिया एजेंसी के वजीर से फौजी साजो सामान की तकसीम और इस्तेमाल के इख्तियारात वापस ले लिए गए। अब सिराजुद्दीन हक्कानी के अलावा वजीर दिफा मोहम्मद याकूब मुजाहिद, वजीर खारजा अमीर खान मुत्तकी, नायब वजीर आजम अब्दुल गनी बरादर, मुल्ला बरादर के नाम से जो मशहूर हैं, तालिबान हुकूमत के नायब वजीर खारजा अब्बास सतंगज़ेबी, हर कोई मुल्ला हैबतुल्लाह पर बराह रास्त तनकीद करने से इज्तनाब करता है, क्योंकि कोई अमीर की नाफरमानी का इल्ज़ाम अपने सर नहीं लेना चाहता, क्योंकि इस मामले को मजहबी और इस्लामी बना दिया जाता है। ऐसे किसी भी इल्ज़ाम के नताइज काफ़ी ख़तरनाक हो सकते हैं और सिराजुद्दीन हक्कानी दरअसल नज़रियाती तौर पर तालिबान के मुकाबले में अख़वानुल मुस्लिमून के ज़्यादा करीब कई लोगों के मुताबिक समझे जाते हैं। वो यूनिवर्सिटी के तालीम याफ्ता माहिरीन को हुकूमत के मामलात चलाने के लिए निज़ाम में शामिल करना चाहते थे, लेकिन तालिबान के अमीर के करीब समझे जाने वाले हलकों का ख्याल है कि सिराजुद्दीन हक्कानी का झुकाव मगरिब की तरफ है। सिराजुद्दीन अमीर के ईरान के साथ अच्छे ताल्लुकात कायम करने के ख्वाहिश को भी मुखालफत करते हैं और सिराजुद्दीन हक्कानी का असर रसूख बुनियादी तौर पर अफगानिस्तान के जनूब मशरकी सूबे खौस, पख्तिया और यहाँ तक कि काबुल के जनूब में लोगर तक है। यानी कि आप ये समझ सकते हैं कि बाज़ जो मगरबी तज्ज़ियाकार हैं, इन्हें अफगानिस्तान में पश्तूनों के दो बड़ी शाखों हुलज़ई और दुरानी कबाइल के दरमियान पाई जाने वाली तारीखी दुश्मनी या रुकावट में को अमन की अलामत के तौर पे इनको देखते हैं। और इस वक्त तालिबान रहनुमा हैबतुल्लाह अखंज़ादा का जोर अफगानिस्तान के जनूब और मगरबी सूबों बशमूल कंधार, हलमंद और फराह में देख रहे हैं। अगरचा अमीर तालिबान का जनूबी अफगानिस्तान में असर रसूख मौजूद है, लेकिन सिराजुद्दीन की हमायत की हद का अंदाज़ा आप लगाना मुश्किल है। माजी में उन्होंने काबुल में तालिबान के कत्ल की मुहिम चलाई, जो आज भी उनके किरदार पर दाग है। हाल ही में जब अफगान तालिबान के सामने ये मामला आया कि हक्कानी गुलबदीन हिकमत यार के हामी रहे हैं, तो इन्हें अफगानिस्तान में वजारत दिफा की जानिब से दिए जाने वाले घर से बेदखल कर दिया गया। ये जानते हुए भी कि हिकमत यार की हिज़्ब इस्लामी के बहुत से अरकान मशरकी अफगानिस्तान और काबुल के आसपास तालिबान के हामी और रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं। ये भी सच है कि तालिबान की अक्सरियत ख्वातीन के बारे में अमीर की पॉलिसियों से मुत्तफिक, यानी मुल्ला हैबतुल्लाह की पॉलिसियों से मुत्तफिक नजर नहीं आती। ताहम इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि वो सिराजुद्दीन हक्कानी की पैरवी करने के लिए तैयार है। अब यहाँ मैं आपको बताता हूँ कि वो कौन कौन से और ऐसे लोग हैं जो मुल्ला हैबतुल्लाह के वारिस हो सकते हैं सिराजुद्दीन हक्कानी के अलावा। हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि मुल्ला हैबतुल्लाह अफगान तालिबान की जो 1994 में कंधार से शुरू होने वाली तहरीक थी, वो 33 लोगों ने वहां पे शुरू की थी। ये मुल्ला हैबतुल्लाह उसका हिस्सा नहीं थे। मुल्ला हैबतुल्लाह असल में एक मजहबी रहनुमा है जिनका जंगी तजर्बा नहीं है। तालिबान के जो गढ़ है कंधार से ताल्लुक रखने की बिना पर इन्हें तालिबान पर गिरफ्त मजबूत करने में वहां पे मदद मिली। इन्होंने कातलों और नाजायज जिनसी ताल्लुकात रखने वालों का सर कलम करने और चोरी करने के जो वाक़यात थे उनके भी हाथ जो है कलम करने का जो हुक्म दिया था, उसकी वजह से इनका एक खौफ लोगों के अंदर बैठा हुआ है कि ये कोई भी हुक्म दे सकते हैं। अफगानिस्तान की एक अहम शख्सियत मुल्ला अब्दुल गनी बरादर अमारात इस्लामी अफगानिस्तान के नायब अमीर हैं और इनके पास तालिबान के कतर में कायम सियासी दफ्तर के इंचार्ज का ओहदा भी है। वो मुल्ला अब्दुल गनी बरादर या मुल्ला बरादर के नाम से भी जाने जाते हैं और मुल्ला बरादर का ताल्लुक पोपलजे कबीले से बताया जाता है और साबिक अफगान सदर हामिद करजई का ताल्लुक भी इसी कबीले से है। इस कबीले के अफराद सरहद के दोनों जानिब यानी पाकिस्तान के सूबे बलोचिस्तान और पेशावर में भी आबाद है। अफगान तालिबान के साबिक अमीर मुल्ला उमर और मुल्ला बरादर एक ही मदरसे में दर्स देते थे और सन 1994 में कायम होने वाली तंजीम तालिबान के बानी कायदीन में से एक थे। मुल्ला बरादर तालिबान दौर में हरात सूबे के गवर्नर और तालिबान की फौज के सरबराह रहे हैं। ताहम जब तालिबान की हुकूमत कायम हुई तो इनके पास कोई खास ओहदा नहीं था। बाद में इन्हें हरात का गवर्नर बना दिया गया। 2001 में जब अमेरिका की क़यादत में अफगानिस्तान पर किए जाने वाले हमले में तालिबान को इक़्तिदार से बेदखल किया गया तो वो
نیٹو وفاد کے خلاف جنگ کے سربراہ بن گئے اور 12 فروری 2010 میں انہیں پاکستان کے شہر کراچی سے امریکہ اور پاکستان کی مشترکہ کارروائی میں گرفتار کیا گیا۔ اس وقت افغان حکومت سے امن مذاکرات کو فروغ دینے کے لیے طالبان کی جانب سے جن قیدیوں کی رہائی کا مطالبہ کیا جاتا تھا، ان میں سر فہرست ملا عبدالغنی برادر کا نام شامل ہوتا تھا۔ افغان انتظامیہ کے سینئر عہدیداروں کو ہمیشہ ہی اس بات پر یقین تھا کہ برادر کے قد کا رہنما طالبان کو امن مذاکرات کے لیے آمادہ کر سکتا ہے۔ ایک رپورٹ یہ بتاتی ہے کہ ملا برادر کی اہلیہ ملا عمر کی بہن ہے۔ وہ طالبان کے تمام پیسوں کا حساب کتاب رکھتے ہیں اور ماضی کے برعکس آج وہ ایک اعتدال پسند رکن ہے اور افغانستان میں نئی حکومت کے قیام کے لیے گروپ کی کوششوں میں ایک اہم حیثیت سمجھے جاتے ہیں۔ افغانستان میں طالبان تحریک کے سابق امیر ملا محمد عمر کی وفات کے بعد ان کے بڑے بیٹے ملا محمد یعقوب افغان طالبان کے نائب امیر بھی ہیں اور سیکیورٹی چیف کا اضافی عہدہ بھی رکھتے ہیں۔ ان کی تعیناتی افغان طالبان کے سپریم لیڈر ملا ہیبت اللہ نے کی تھی اور مولوی محمد یعقوب نے ابتدائی تعلیم پاکستان کے بڑے شہر کراچی کے ایک مدرسے سے حاصل کی اور مولوی محمد یعقوب طالبان تحریک میں ایک اہم شخصیت سمجھے جاتے ہیں۔ وہ افغانستان میں مغربی اثر و رسوخ کی مخالفت کے بارے میں آواز اٹھاتے رہے ہیں اور آج کل وہ بھی قیادت میں اگر تبدیلی ہوتی ہے تو ایک ہاٹ فیورٹ ہو سکتی ہیں۔ طالبان قیادت میں ایک اور اہم نام عبدالحکیم ہے اور انہیں افغان طالبان کے امیر یا سپریم کورٹ یا سپریم لیڈر ان کے ملا ہیبت اللہ اخندزادہ کے قریب ترین سمجھا جاتا ہے اور ان کے قریب ترین ساتھیوں میں یہ ان کا شمار ہوتا ہے۔ 2020 سپٹمبر میں طالبان نے عبدالحکیم کو دوحہ میں طالبان کی مذاکراتی ٹیم کا نیا سربراہ مقرر کیا تھا اور خیال کیا جاتا ہے کہ وہ پاکستان کے صوبہ بلوچستان کے شہر کوئٹہ میں ایک مدرسہ چلاتے رہے ہیں جہاں سے وہ طالبان کی عدلیہ کی نگرانی بھی کرتے تھے۔ عبدالحکیم طالبان کے مذہبی علماء کی طاقتور کونسل کے سربراہ بھی ہیں اور طالبان کی زیر قیادت حکومت کے قائم مقام وزیر انصاف کے طور پر خدمات سر انجام دے رہے ہیں۔ انہوں نے اسلامی علوم کی ابتدائی تعلیم افغانستان اور بعد میں پاکستان میں حاصل کی اور وہ اسلامی قانون کی سخت تشریح کے لیے جانے جاتے ہیں اور انہوں نے طالبان کے سخت عدالتی نظام کو نافذ کرنے میں اہم کردار ادا کیا ہے جس میں سرعام پھانسی اور کوڑے شامل ہیں۔ اقوام متحدہ نے انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں میں ملوث ہونے کی وجہ سے ان پر پابندی عائد کی ہوئی ہے اور حکیم کئی تنازعات میں ملوث رہے ہیں جن میں خواتین اور اقلیتوں کے ساتھ طالبان کا سلوک بھی شامل ہے۔ حقانی نیٹ ورک کے سربراہ جلال الدین حقانی کا تعلق افغانستان کے صوبہ پکتیا سے اور ان کی پاکستان کے قبائلی علاقے شمالی وزیرستان میں جائیدادیں بھی ہیں۔ انہوں نے 1980 کی دہائی میں شمالی وزیرستان سے USSR یعنی روس کے خلاف وہ افغانستان کے اوپر قبضے کے خلاف انہوں نے جہاد کیا تھا۔ حقانی نیٹ ورک کے پاکستان کے ساتھ تاریخی طور پر قریبی تعلقات رہے ہیں اور وہ پاکستانی طالبان، ازبک جنگجوؤں، پنجابیوں اور کشمیر پر مرکوز عسکریت پسندوں میں مقبول ہیں۔ ان کے وزیرستان کے قبائلی کمانڈر نذیر اور حافظ گل بہادر جو کہ فتنہ الخوارج کا روپ دھار چکے ہیں، ان کے ساتھ بھی ان کے تعلقات ہیں اور سراج الدین حقانی کے لوگ وہ کابل سے اس وقت نکل چکے ہیں جبکہ ملا ہیبت اللہ اپنے مزید جنگجو کابل لا رہے ہیں اور لیکن تورخم سے جلال آباد اور پھر کابل تک حقانی گروپ کا اثر و رسوخ ہے۔ وہ جب چاہیں اس علاقے پر اپنا کنٹرول لے سکتے ہیں، پھر اس کے اوپر دکشا اور واخان کی پٹی ان کے زیر نگیں آ سکتی ہے۔ ان کا اثر پنجشیر سے پہلے ختم ہو جاتا ہے۔ کابل تک اور پنجشیر سے تاجستان تک کا جو علاقہ ہے اب بھی احمد شاہ مسعود کے پاس ہے۔ ہرات میں شیعہ کمیونٹی کا راج ہے جبکہ بامیان میں ہزارہ اور جو منگول نسل سے ہیں وہ وہاں پہ ہزارہ کمیونٹی پائی جاتی ہے اور مزار شریف پر اور اس کے ارد گرد کے علاقے پر جنرل دوستم کا کنٹرول ہے۔ اگر خانہ جنگی شروع ہو جاتی ہے تو کئی گردنیں کٹیں گی، ہزاروں لاکھوں لوگ اس کا شکار ہو جائیں گے۔ یہ ایک ڈرٹی پالیٹکس ہے لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ عام افغان عوام کے مسئلے وہ کیسے حل ہوں گے، کب تک افغانستان
انسانوں کے قبرستان کے ساتھ ساتھ انسانیت کا بھی قبرستان بنا رہے گا، یہ سوچنے کی بات ہے۔ اور ان تمام نام نہاد لیڈروں کو اپنی موٹی موٹی اناؤں کو سائیڈ پہ رکھ کے، ان کی یہ ہیبٹ بن چکی ہے بدقسمتی سے کہ یہ شریعت کو اپنے قبائلی روایات کے غلاف میں لپیٹ کے استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جو کہ اب 21ویں صدی کے نوجوانوں کو کسی بھی صورت قابل قبول نہیں ہے۔ سوچنے کی بات ہے۔ اس حوالے سے اگر کوئی آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے تو ضرور آپ میسج کیجیے گا، کمنٹس کیجیے گا، لائک ضرور کیجیے گا۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔